अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल के खबरनामे के साथ मैं हूं शमीम अशरफ। सबसे पहले हेडलाइंस। गिलगित बल्तिस्तान समेत आज़ाद कश्मीर के बालाई इलाकों में बर्फबारी, सर्दी में इजाफा, कई राब्ता सड़कें बंद हो गईं। पीपल्स सुप्रीम कौंसिल का अवामी हकूक के लिए उठने वाली आवाजें दबाने के सदारती ऑर्डिनेंस के खिलाफ रियासत गिर एहतजाज का ऐलान। पाकिस्तान में महंगाई की शरह में मजीद इजाफा, घी, आलू, टमाटर समेत 24 अशिया की कीमतें बढ़ गईं। पुलिस थाना मंगला SHO समेत 16 एहलकारों के तबादलाजात, अंदरूनी कहानी सामने आ गई। सरसब्ज और शादाब कश्मीर ख्वाब बनकर रह गया, तारीखी दरख्तों को केमिकल लगाकर खत्म किया जा रहा है, अवाम का शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। DG वफाकी मोतसिब की कोटली में खुली कचहरी, मुतअद्दिद शिकायत मौके पर निपटा दी। इंतजार की घड़ियां खत्म, नौजवानों के लिए बड़ी खुशखबरी, कश्मीर में खेलों का सबसे बड़ा मेला कश्मीर वॉलीबॉल सुपर लीग शुरू। झेलम वैली में 60 साल बुजुर्ग खाई में गिरने से जान बहक। ये थी खबरों की हेडलाइंस। मजीद तफसीलात एक वक्फे के बाद। देखते रहिए कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल। और अब खबरों की तफसील। गिलगित बल्तिस्तान समेत आज़ाद कश्मीर के बालाई इलाकों में बर्फबारी, सर्दी में इजाफा, कई राब्ता सड़कें बंद हो गईं। कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल की रिपोर्ट्स के मुताबिक आज़ाद कश्मीर में वादी नीलम के बालाई इलाकों, झेलम वैली में बर्फबारी, जबकि मुजफ्फराबाद शहर और दूसरे इलाकों में गुज़श्ता रात से बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। वादी नीलम, वादी लीपा के पहाड़ी इलाकों, वादी नीलम के बालाई इलाकों, उड़ंग, केल, ग्रेस, जागरा में बर्फबारी से मौसम सर्द और राब्ता सड़कें बंद हो गईं। गिलगित बल्तिस्तान के बालाई इलाकों में शदीद बर्फबारी से कई राब्ता सड़कें बंद हो गई। दर्जा हरारत -14 सेंटीग्रेड तक गिर गया। बाबू, सरटॉप और खंजराब समेत अहम रास्ते बर्फबारी के बाइस बंद होने से पाकिस्तान और चीन के दरमियान सफर में खलल पड़ रहा है। पीपल्स सुप्रीम कौंसिल का अवामी हकूक के लिए उठने वाली आवाजें दबाने के सदारती ऑर्डिनेंस के खिलाफ रियासत गिर एहतजाज का ऐलान। कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल की रिपोर्ट के मुताबिक सुप्रीम कौंसिल के रहनुमाओं, डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मीरपुर के साबिक सदूर जुल्फकार अहमद राजा एडवोकेट, कामरान तारिक एडवोकेट, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर जावेद नजमुल साकिब एडवोकेट व दीगर ने कश्मीर प्रेस क्लब मीरपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि आज़ादी राय पर कदगन के सदारती ऑर्डिनेंस को मुस्तरद करते हैं। हुक्मरान होश के नाखन लें और फौरी तौर पर इस काले कानून को वापस लिया जाए। बसूरत दीगर मशावरत से वकला का रियासत गिर कन्वेंशन तलब या बड़े पैमाने पर एहतजाज किया जाएगा। इस मौका पर चौधरी मोहम्मद आरिफ, कौंसलर ख्वाजा राशिद, प्रोफेसर नोमान आरिफ, इशरफ अयाज एडवोकेट, राजा ताहिर महमूद, आमिर भट्ट, सिविल सोसाइटी और आम शहरियों की बड़ी तादाद मौजूद थी। पाकिस्तान में महंगाई की शरह में मजीद इजाफा, घी, आलू, टमाटर समेत 24 अशिया की कीमतें बढ़ गईं। कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल की रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान में महंगाई की शरह में इजाफा हो गया। घी, आलू, टमाटर समेत 24 अशिया जरूरिया की कीमतों में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। महंगाई की शरह में 0.55% इजाफा हुआ और सालाना बुनियादों पर भी महंगाई की शरह में 4.16% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। वफाकी अदारा शुमारियात के मुताबिक हालिया हफ्ते के दौरान आलू की कीमतों में 1.26%, अंडों की कीमत में 5.1%, टमाटर 16.86%, चीनी 1.34% और घी की कीमतों में 1.87% इजाफा हुआ। पुलिस थाना मंगला SHO समेत 16 एहलकारों के तबादलाजात, अंदरूनी कहानी सामने आ गई। मीरपुर इंतजामिया मंगला चेक पोस्ट पर बेबसी की तस्वीर बनकर रह गई। पंजाब पुलिस के SSP ताहिर कियानी जिलाई पुलिस पर भारी साबित। रियासत और महकमा पुलिस का वकार मजरूम। मीरपुर में जारी खुसूसी ऑपरेशन ठुस, VIP और अवाम के लिए मुख्तलिफ कावानीन। मजीद तफसीलात कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल के नुमाइंदा वसीम अहमद की इस रिपोर्ट में। जी, गुज़िश्ता कई दिनों से मीरपुर में बदू नंबर प्लेट और काले शीशे वाली गाड़ियों के खिलाफ डिवीजनल इंतजामिया के अहकामात की रोशनी में खुसूसी ऑपरेशन जारी है, जिस सिलसिले में पुलिस थाना मंगला ने चेक पोस्ट पर जनरल होल्ड अप के दौरान पाकिस्तान से मीरपुर आने वाली गाड़ी जिसके शीशे काले थे रोक कर काला पेपर उतारने का अमल शुरू किया, जिस पर कार सवार ने फैमिली हमरा होने पर नरमी का मुतालबा किया, जिस पर पुलिस एहलकारों ने मौक़िफ़ दिया कि हुकाम बाला की हिदायत पर 100% बिला तफरीक कानून पर अमल दरामद किया जाएगा। मुसद्दका ज़राए के मुताबिक गाड़ी में सवार फैमिली SSP ताहिर कियानी की थी।
نوجوان کار ڈرائیور جو SSP طاہر کیانی کا بھتیجا بتایا جا رہا ہے نے مبینہ طور پر DFC ناصر سے جھگڑا اور تھپڑ وغیرہ بھی مارا کی اطلاعات ہیں۔ بغیر سیاحت آنے والی فیملی منہ زوری کرتے ہوئے قانون کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہوئے از خود یہ کہتے ہوئے 10 منٹ بعد تم سب معطل ہو گئے، میرپور روانہ ہو گئے۔ قانون سے بالا تر فیملی کا IG کشمیر پولیس سے رابطہ ہوا، جس پر IG آزاد کشمیر نے کمال حکمت عملی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اہلکاروں کو معطل کرنے کے احکامات صادر فرمائے۔ ذرائع کے مطابق مقامی پولیس انتظامیہ نے سکی سے بچنے کے لیے معطلی کی بجائے تبادلہ جات کا عمل کیا۔ ایڈیشنل SP عامر نوابی نے 16 اہلکاروں کی معطلی کا نوٹیفیکیشن مورخہ 4 نومبر کو جاری کیا۔ میرپور پولیس نے کئی دنوں سے شہریوں کو تختہ مشق بنایا ہوا ہے، مگر با اثر VIP افراد کے ہاتھوں بے بسی، ریاستی و محکمانہ وقار مجروح کرنے پر سنجیدہ سیاسی سماجی عوامی حلقوں میں شدید تشویش و غم کی لہر دوڑ گئی ہے۔ سنجیدہ عوامی سماجی حلقوں نے وزیر اعظم آزاد کشمیر سے اہم ترین داخلی چیک پوسٹ پر پیش آنے والے سنگین واقعات انکوائری کا مطالبہ کیا ہے۔ سرسبز و شاداب کشمیر ایک خواب بن کر رہ گیا، تاریخی درختوں کو کیمیکل لگا کر ختم کیا جا رہا ہے، عوام کا شدید تحفظات کا اظہار۔ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل کی رپورٹس کے مطابق اپر جیلم پر لگے تاریخی درختوں کو کیمیکل لگا کر ختم کیا جا رہا ہے۔ یہ درخت ارسدراز سے نہر، اپر جیلم چیچیاں پل پر اپنی خوبصورتی کی اپنی مثال آپ تھے۔ بالخصوص گرمیوں میں یہاں لوگ آ کر ٹھنڈی ہواؤں سے لطف اندوز ہوتے تھے، لیکن کچھ قوتوں نے ان تاریخی درختوں کو ختم کرنے کی ٹھان لی، جس پر اہلیان علاقہ کا شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہنا تھا کہ نہر جیلم روڈ کو کشادگی کے دوران درخت روڈ پر آنے سے کنسٹرکشن کمپنی نے درختوں کو اکھاڑنے کی کوشش کی تھی، مگر اہلیان علاقہ نے احتجاج کیا۔ کچھ افراد نے درختوں پر کیمیکل لگا دیے، جس سے یہ درخت سوکھ کر گرنے کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ ان تاریخی درختوں کو ختم کرنا کیوں ضروری ہے، یہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ DG وفاقی محتسب کی کوٹلی میں کھلی کچہری، متعدد شکایات موقع پر نمٹا دی۔ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل کی رپورٹس کے مطابق وفاقی محتسب کی ہدایات پر ڈائریکٹر جنرل وفاقی محتسب سیکریٹریٹ اشفاق احمد کی ہمراہ کنسلٹنٹ خالد سیال نے کوٹلی میں کھلی کچہری منعقد کی، وفاقی اداروں کے خلاف شکایات سنی۔ بجلی، سوئی گیس، پاسپورٹ آفس نادرا، BISP پاکستان پوسٹل لائف انشورنس، قومی بچت کے خلاف شکایات درج کروائیں گی۔ شکایات کے فوری ازالے کے لیے وفاقی اداروں کی نمائندگی کرنے والے آفیسران کو موقع پر ہدایات جاری کی گئیں۔ انتظار کی گھڑیاں ختم، نوجوانوں کے لیے بڑی خوشخبری، کشمیر میں کھیلوں کا سب سے بڑا میلہ کشمیر والی بال سپر لیگ شروع۔ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل کی رپورٹس کے مطابق کشمیر والی بال سپر لیگ کے سیزن 1 کی شاندار کامیابی کے بعد کشمیر میں کھیلوں کا سب سے بڑا میلہ کشمیر والی بال سپر لیگ مظفر آباد میں شروع ہو گیا۔ یہ ٹورنامنٹ 16 نومبر سے 23 نومبر تک جاری رہے گا۔ ٹورنامنٹ میں آزاد کشمیر کے تمام اضلاع سے 10 ٹیمیں حصہ لیں گی، کل 20 میچز کھیلے جائیں گے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ ٹورنامنٹ کا انعقاد ایسا اقدام ہے جس میں آزاد کشمیر کے نوجوانوں کو اپنی صلاحیتیں اور ٹیلنٹ کو بھرپور اجاگر کرنے کا موقع ملے گا۔ جیلم ویلی میں 60 سالہ بزرگ کھائی میں گرنے سے جاں بحق۔ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل کی رپورٹس کے مطابق آزاد کشمیر کے ضلع جیلم ویلی کے 60 سالہ بزرگ محمد یاسین کا نرجیاں کے مقام پر پاؤں پھسلنے کے باعث کھائی میں جا گرے، سر پر پہاڑی پر لگنے کے باعث بزرگ موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی ورثاء اور مقامی لوگ جائے حادثہ پر پہنچ کر اپنی مدد آگ کے تحت نعش کو گہری کھائی سے نکال کر گھر پہنچایا۔ مرحوم کو سینکڑوں سوگواروں کی موجودگی میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ یہ تھی اب تک کی اہم خبریں۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے www.kenews.tv۔ اللہ حافظ، دیکھتے رہیے کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل۔